डॉक्टर इमरान फारूक की शहादत पर मुत्तहदा कौमी मूवमेंट का हर रुकन खून के आंसू रो रहा है। डॉक्टर इमरान फारूक एमकिम के सीनियर तरीन रहनुमा और कैद तरीक अल्ताफ हुसैन के करीबी साथी थे। उनकी शहादत पर हर कारकुन का जाती नुकसान है। इन ख्यालात का इजहार राब्ता कमेटी के डिप्टी कन्वीनर डॉक्टर फारूक स्टार ने डॉक्टर इमरान फारूक की रिहाइशगाह के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए किया। इब्तदाई तहकीकात से कुछ सूरत हाल वाज़ेह होगी, पोस्टमार्टम वगैरह का मरहला मुकम्मल हो जाएगा। जो ताउन मेट्रोपॉलिटन पुलिस लंदन और स्कॉटलैंड यार्ड ने उनकी जो फौरी वहाँ पर अहले खाना है उनसे तलब किया है, जब वो मालूमात का सिलसिला मुकम्मल होगा और उनके जस्ट को जब उनकी बेवा और जो उनके फौरी वहाँ पर अहले खाना उनके सुपुर्द किया जाए, उनके हवाले किया जाएगा, तो फिर लंदन राब्ता कमेटी और कराची में जो राब्ता कमेटी का अरकान है और उनके वालिदैन हम सब, तो यही हमारी ख्वाहिश है कि वो फिल फौर जो है वो उनके जस्ट को यहाँ जो है वो मुंतकिल किया जाए और उनकी आखिरी रसूमात यहीं पर अदा की जाएँ। तो ये हम सब जो है वो इसी की कोशिश कर रहे हैं और उनकी जब ये सिलसिला जैसे ही मुकम्मल होगा, उनकी बेवा से भी रब्ता होगा, भाभी से भी बात होगी, तो मैं समझता हूँ कि उनकी भी यही ख्वाहिश होगी। इमरान फारूक भाई के भाई रेहान अमेरिका से कल सुबह लंदन पहुँच रहे, तो मैं समझता हूँ कि अगर ये सारे मरहले मुकम्मल हो जाते हैं तो वो रेहान और इमरान फारूक भाई की बेवा शमाइला इमरान और उनके दो जो छोटे बच्चे हैं, जो बेटे हैं उनके, हम ये समझते हैं कि वो इंशाअल्लाह 24 घंटे में सूरत हाल वाज़ेह होगी कि कब वो बॉडी लेकर यहाँ आ सकते हैं। तो इसका कोई वक्त नहीं दे सकते, जैसे ही ये हमारे सामने सूरत हाल आएगी इब्तदाई तफ्तीश की, तो उसके बाद ही कोई बात कही जा सकती है। करने वालों के हवाले से बताएं। देखें, हम दोस्त अहबाब, यहाँ तक कि जो हमारे मुखालफीन हैं, उन सब ने भी जो है वो इस आजमाइश के वक्त में जिस तरह उनके अहले खाना को यकजहती का इजहार किया है, जिस तरह ताज़ियत का इजहार किया, हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं। और हम यही समझते हैं कि ये अल्ताफ़ भाई से लेके तमाम कारकुनान और उनके अहले खाना तो ख़ास तौर पर, अल्ताफ़ भाई ख़ास तौर पर एक गहरे सदमे की कैफियत में है। अल्लाह ताला उन्हें भी सब्र अज़ीम अता करे, उन्हें भी हौसला दे कि वो इस इतने बड़े सानहे को झेल सकें, उसे बर्दाश्त कर सके, और जो खला पैदा हुआ है उनके जुदा होने से, ज़ाहिर है कि जो उनका मकाम था और अल्लाह ताला ने उन्हें जो खुदादा सलाहियतें दी थीं, चाहे वो सियासी बसीरत हो या जो तंजीम में इंतज़ामी सलाहियत हो, नज़रिए के साथ जो उनकी वाबस्तगी थी, फिर अल्ताफ़ भाई और इमरान फारूक भाई के दरमियान एक जो खुसूसी ताल्लुक़ है जो कि जिस पर हम सब रश्क करते थे, और एक ऐसी मोहब्बत उनके दरमियान थी कि हमेशा अल्ताफ़ भाई कारकुनों को अगर किसी मिसाली कारकुन की मिसाल देते थे तो वो इमरान फारूक भाई की मिसाल देते थे। दोस्तों से, साथियों से कहते थे कि भाई मेरी ज़िंदगी भी एमकिम के लिए है, और अगर मैं मरूंगा भी तो एमकिम के लिए मरूंगा। तो हमें तो ये महसूस होता है कि उन्होंने जो है वो इस कॉज के लिए जो है वो ये कुर्बानी भी जो है वो इसी कॉज के लिए, अल्लाह ताला जो है वो उनका मिशन, अल्ताफ़ भाई का मिशन मुल्क में एक ऐसे इनके अल्ताफ़ भाई की तरफ से यही हिदायत है कि वो पुरअमन रहें, सब्र का दामन हाथ से ना छोड़े और उस मिशन और उस जद्दोजहद को आगे बढ़ाएं और तेज़ रफ्तारी से उसे बढ़ाएं, क्योंकि आज के पाकिस्तान में इस जद्दोजहद की जितनी ज़रूरत उससे पहले नहीं थी। मैं किसी क़यास आराई में नहीं जाना चाहता, मैं मुहर्रिखात क्या हो सकते हैं उनकी शहादत के और किसने ये किया, मैं इसमें नहीं जाना चाहता कि जब तक ये इब्तदाई तफ्तीश और तहकीकात की रिपोर्ट मंजर आम पर नहीं आती, कुछ कहने से मैं समझता हूँ कि हम एक मुतनाज़े उसमें चले जाएंगे। और लेकिन जो सबसे चुभने वाली बात है, जो इंट्रीगिंग बात है, वो ये है कि हमारे लिए एक खुशी का दिन होता है जब हम अल्ताफ़ भाई की सालगिरह की तैयारी करते हैं, रात को 12 बजे उन्हें फ़ोन करते हैं और आधा घंटा रह गया था और कारकुनों का एक इज्तिमा 90 पे जमा हो रहा था
اور ہم انہیں فون کر کے سالگرہ کی مبارکباد دینے والے تھے، اور وہ ہمیں اس موقع کے مناسبت سے کوئی پیغام دینے والے تھے پوری قوم کو. تو اس روز کو اگر کسی نے، اگر یہ کوئی سازش ہے، یہ کوئی کانسپیریسی ہے، اور کسی نے، تو پھر کسی نے بائی ڈیزائن جو ہے وہ جان بوجھ کر ایک ایسے دن کا انتخاب کیا. اگر اس سے ہم اس کو، تو اگر کوئی ایسا میسج اس حوالے سے اگر ہمیں دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ ہمارے عزائم کو جو ہے وہ فرسٹریٹ کیا جائے اور ہمارے حوصلوں کو کمزور کیا جائے، تو ہم یہ باور کرانا چاہتے ہیں کہ ہم ایسے سانحات ہم پر آئے ہیں پہلے بھی، اور ہم نے کئی مد و جزر دیکھے ہیں، آگ کے دریا ہم نے عبور کیے ہیں، اور آج MKM ایک قومی جماعت ہے. آزاد کشمیر میں MKM کی نمائندگی ہے، منتخب گلگت بلتستان میں ہماری نمائندگی، اور اب ہم پنجاب میں جو ہے وہ، اور خیبر پختونخوا بلوچستان میں بھی جو ہے وہ ہمارا پیغام، الطاف بھائی کا نظریہ تیزی سے لوگوں تک پہنچ رہا تھا. تو میں اس بات کو کسی بات سے جوڑنا نہیں چاہتا ہوں، لیکن ہم اپنی اس جد و جہد کو، جو ہمارا یہ قومی جماعت بننے کا سفر ہے اور اس ملک میں ایک مستقل تبدیلی کی جو ہم بات کر رہے ہیں، اس کے لیے ہم اپنی جد و جہد سے کبھی منہ نہیں موڑیں گے. اور انشاءاللہ تعالی الطاف بھائی کا مشن، جس کو عمران فاروق نے ہمیشہ جو ہے وہ ہر چیز پر مقدم رکھا، انشاءاللہ تعالی ہم بھی مرتے دم تک جو ہے وہ اسی مشن کو مقدم رکھیں گے. حکومت پاکستان تعاون کر رہی ہے. پیپلز پارٹی کے وزراء جو ہے ابھی 90 پر آئے ہیں. ہائی کمشنر برطانیہ کے ہائی کمشنر ایڈم تھامسن نے مجھ سے فون پر بات کی اور تعزیت بھی کی، اور اپنی حکومت کی طرف سے ہر طرح کے تعاون کی بھی یقین دہانی کرائی. ہمارے لیے بڑا وہ ری ایشورنگ تھا. ڈپٹی ہائی کمشنر رابرٹ گبسن تشریف لائے، انہوں نے مجھ سے اور نسرین جلیل سے ملاقات کی، اور انہوں نے بھی اپنی تشویش کا، اپنی تعزیت کا اظہار کیا، یکجہتی کا اظہار کیا، اور مکمل اپنے تعاون کا بھی اظہار کیا ان کی حکومت کی طرف سے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہرحال ہماری جو ہے وہ، اس سے ہمارے حوصلے بڑھتے ہیں، اور ہمیں یہ جو سپورٹ مل رہی ہے، ہم اس کو بڑے قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. بہت شکریہ، بہت شکریہ. فاروق ستار نے کہا، قید طریق الطاف حسین نے عمران فاروق کی شہادت پر کارکنوں کے جذبات کی صحیح ترجمانی کی ہے. اسکاٹ لینڈ یارڈ جلد ہی اس سانحے میں ملوث افراد کو گرفتار کر کے انہیں قرار واقع سزا دے گا. وزیر اعلیٰ سندھ کی مشیر شرمیلا فاروقی نے کہا ہے کہ رابطہ کمیٹی کے سابق کنوینر ڈاکٹر عمران فاروق کی المناک شہادت کا ہمیں دلی صدمہ پہنچا ہے. وہ ایک اعتدال پسند سیاسی رہنما تھے. یہ صرف MKM کا نہیں بلکہ پاکستان کا بھی ایک عظیم نقصان ہے. وہ دن نیوز سے خصوصی گفتگو کر رہی تھیں. تعزیت کرنے کے لیے میں حاضر ہوئی ہوں، اور اس مشکل وقت میں، اس مشکل گھڑی میں، اس دکھ کی گھڑی میں ہم متحدہ قومی موومنٹ کے ساتھ کھڑے ہیں. اور جو ڈاکٹر عمران فاروق کے جو لوائقین ہیں، جو ان کے اہل خانہ ہیں، ان کے ساتھ تعزیت بھی کی ہے. اور اللہ تعالیٰ اس مشکل گھڑی میں سے ہم سب کو کامیابی کے ساتھ جو ہے وہ سرخرو کرے. یہ بہت بڑا ثانیہ ہے متحدہ قومی موومنٹ کے لیے، اور اس وقت میرا خیال ہے کہ ہم سب کو یکجہتی دکھانے کی بہت ضرورت ہے. ڈاکٹر عمران فاروق کی شہادت پر MKM نے 10 روزہ سوگ کا اعلان کیا، جس کے بعد آج کراچی میں پبلک ٹرانسپورٹ مکمل طور پر بند، جبکہ کراچی کے تمام چھوٹے بڑے بازار، مارکیٹیں بھی مکمل طور پر بند رہیں. پیٹرول پمپ اور CNG اسٹیشن بند ہونے کی وجہ سے عوام کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. کراچی شہر میں ڈاکٹر عمران فاروق کے قتل پر متحدہ کے ہر کارکن کی آنکھیں اشک بار تھیں. متحدہ قومی موومنٹ کا ہر کارکن غم میں نڈال ہے. شہر بھر میں سوگ کا عالم ہے. MKM ایک عظیم کارکن سے محروم ہو گئی ہے. متحدہ قومی موومنٹ کے ڈاکٹر عمران فاروق کا قتل یقیناً ان کی فیملی کے لیے بہت بڑا صدمہ ہے، کیونکہ اس صدمے سے بڑھ کر کوئی اور صدمہ نہیں ہے. مگر متحدہ قومی موومنٹ کی قیادت کے لیے بھی یہ بہت بڑا دھچکا ہے، کیونکہ ڈاکٹر عمران فاروق پارٹی کے اہم کارکن بھی تھے. کیمرہ مین اطہر جعفری کے ساتھ مہر حمید انور، دن نیوز، کراچی.